बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी माय यूट्यूब फैमिली, अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सलामत रखे, आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें और कभी कोई दुख तकलीफ़ आपके नज़दीक ना आए। आमीन सुम्मा आमीन। आज एक बहुत बड़ी अचीवमेंट, बहुत गुड न्यूज़ पूरी कौम के लिए कि दुआ ज़हरा की उम्र जो है वो बिलाखिर सामने आ गई। मेडिकल बोर्ड ने उनको नाबालिग करार दे दिया। मसलन 15 साल उनकी एज और 15 साल की एज की बच्ची की, तो एक तो हम इस बारे में बात करेंगे और दूसरा काज़मी साहब और उनकी मिसेस के बारे में। तो आज पूरी वीडियो इसी टॉपिक पे मैं करूँगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी अपने प्यारे दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो प्लीज़ काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं न्यू कमर हूँ और मुझे पूरी सपोर्ट करें। आप सबका बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे। तो बात ये है कि बिलाखिर मैं अब यकीन कर लें कि मैं इस पीरियड में बहुत ज़्यादा टेंशन का शिकार रहा हूँ और स्टिल अभी तक हूँ। उसकी बेशुमार वजूहात हैं। देखें, आखिर दूध का दूध पानी का पानी होना था। वो पाक ज़ात ऊपर बैठी है जिसने हक सच का हमेशा साथ देना है, झूठ का साथ नहीं देना। तो ये मेरा ईमान था कि ये ऐसा होगा। ये मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि ये इस तरह होगा कि दुआ और ज़हरा ज़हीर ये खुशगवार ज़िंदगी गुजारेंगे और काज़मी साहब और उनकी मिसेस इतनी तकलीफ़ दे और अज़ियतनाक लाइफ गुजारेंगे। ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि मेरा रब बैठा है ऊपर और वो बेहतरीन मुनसफ़ है और बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। खुशी की बात यह है कि जो नैरेटिव था काज़मी साहब का वो सच साबित हुआ और दुआ ज़हरा की उम्र 15 साल के करीब हुई। मसलन चाहे आप वो सिंध में शादी का कानून लागू करे 16 साल वाला या पंजाब में 18 साल वाला, तो उस फेज से निकल गई दुआ ज़हरा। तो लेट्स सी आगे अब कोर्ट क्या फ़ैसला करती है और मुझे अपनी अदालतों पे पूरा मुकम्मल एतमाद और भरोसा है और इंशाल्लाह वो हक सच का साथ देंगे और अदल और इंसाफ करेंगे इंशाल्लाह ताला। ये मेरा यकीन और ईमान है। लेकिन बातें करने वाली ये हैं, जो मैं बहुत सेंसिटिव आदमी हूँ। एक तो इसमें पूरी कौम की दुआएं काज़मी साहब के साथ थी, पूरे पाकिस्तान की दुआएं, सवाए चंद लोगों के जो इनको भरपूर सपोर्ट कर रहे थे और रॉन्ग का साथ दे रहे थे। इसके अलावा यकीन करें मेरा किसी से कोई रिश्ता नहीं है, लेकिन मैंने इतनी तकलीफ़ महसूस की है, स्टिल कर रहा हूँ। जब तक कि काज़मी साहब का दिल ठंडा नहीं होता उतनी देर तक मेरा दिल ठंडा नहीं होगा। कुछ लोग हैं जिनके क्या मुफादात थे वो मुझे नहीं पता, लेकिन रॉन्ग किया उन्होंने। अब मैं सिर्फ कौम से एक सवाल पूछना चाहता हूँ। आप मुझे एक बात बताएं, ये काज़मी साहब और उनकी मिसेस, इन जैसा तो मैंने आज तक कोई पर्सनैलिटी देखी नहीं। जितना इन्होंने परसू किया, जितनी पूरी मशीनरी इनके अगेंस्ट थी, पूरा एक लॉबी इनके अगेंस्ट काम कर रही थी बड़ी स्ट्रॉन्ग, और इन्होंने हिम्मत नहीं हारी। और मैं इनको देख देख के आप यकीन करेंगे मैं बेशुमार दफ़ा रोया हूँ काज़मी साहब की और उसकी मिसेस की हालत देख के। कल की वीडियो में मैंने बताया था कि जब ये मेडिकल बोर्ड में पेश होने गई तो वो इस तरह ललचाई हुई नज़रों से देख रहे थे कि हम एक झलक अपनी बेटी को देख लें। तो ये माँ बाप का प्यार की इंतहा देखी मैंने। लेकिन मैं आपको एक और बात बताऊं कि काज़मी साहब और मिसेस काज़मी जो हैं ये बहुत ग्रेट लोग हैं, बहुत अजीम लोग हैं। उन्होंने अपनी रिश्तेदारियों की परवाह नहीं की, उन्होंने अपनी मोहल्लेदारियों की परवाह नहीं की, उन्होंने लोगों के तानों की परवाह नहीं की। तो मैं
میں یقین کرے بڑی تکلیف میں، بڑے کرب میں، اس لیے کہ سارے حالات آپ کے سامنے ہیں۔ ایک تو قوم پوری کو میں مبارکباد دوں گا کہ آپ نے دل سے دعائیں کی اور حق سچ کا بول بالا ہوا، یہ تو ہے۔ میں ایک سوال یہ پوچھنا چاہتا ہوں، جو میں جس تکلیف میں مبتلا ہوں، کہ ہمارے ملک میں ہر باپ ہر ماں کاظمی صاحب اور مسز کاظمی جیسے سٹرونگ نہیں ہیں۔ بے شمار ایسے کیسز عدالتوں میں، کچہریوں میں، تھانوں میں رول رہے ہیں۔ میں یہ فیل کر رہا ہوں کہ ہر بندہ کاظمی صاحب اور ان کی مسز جتنا دلیر نہیں ہے، مضبوط اعصاب کا مالک نہیں ہے، تو ہمارے معاشرے کا کیا بنے گا؟ ہمارے قانون میں اپنی عدلیہ سے، میں اپنے لا انفورسمنٹ لا قانون کی ایجنسیوں سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں، پلیز آپ لوگ حق سچ کا ساتھ دیں اور انصاف کا بول بالا کریں۔ میں تکلیف پتہ کیا فیل کر رہا ہوں کہ یہ جو مہینہ 2 مہینے یہ جو عدالتوں کے چکر، کاظمی صاحب اور ان کی مسز وہ اور فائلیں پکڑی ہوئی ہیں اور وہ در بدر ہو رہے ہیں۔ آپ ذرا سوچ کے بتائیے، کیا کبھی اس 2 ماہ میں 1.5 ماہ میں انہوں نے کبھی ٹائم پہ کھانا ان کو ملا ہوگا؟ کیا ان کو بھوک لگی ہوگی؟ کیا انہوں نے کھانا کھایا ہوگا؟ یا یہ میں سوچ کے تکلیف محسوس کرتا ہوں کہ ان کے گھر کا کیا حال ہوگا، ان کے گھر کو کون سنبھال رہا ہوگا، اور ان کی اور بھی بیٹیاں ہیں، ان کا کون رکھوالا ہوگا، ان کو کون سنبھالے گا؟ تو پلیز یہ ایک لمحہ فکریہ ہے میرے لیے بھی، آپ کے لیے بھی، پوری قوم کے لیے، کہ خدا را حق سچ کا ساتھ دیں اور دعا کریں رب کائنات سے۔ وہ تو کرم کرتا ہے، رحم کرنے والی ذات ہے۔ میں بھی دعا کروں گا کہ اللہ پاک اس پاکستان میں کوئی دوسری دعا زہرا پیدا نہ ہو جائے، اور دعا زہرا کو جتنا میں نے کروول اور ظالم دیکھا ہے اپنے ماں باپ کے حق میں دعا کرتا ہوں کہ ایسی بیٹیاں اللہ پاک کسی دشمن کو بھی نہ دے جو اتنی سنگ دل، اتنی پتھر دل۔ اور اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے۔ غلطیاں، انسان خطا کا پتلا ہے، میں بھی گناہ گار ہوں، خطا ہو جاتی ہے، لیکن دعا ہے رب کائنات سے ہمیں معاف کر دے، ہماری عزتوں کی حفاظت کرے، اور آپ سب بھی دعا کریں اور ہمیشہ ایک دوسرے کو دعائیں دیتے رہا کریں۔ اور لیٹس سی کہ اب آگے فردر کیا حالات کس کروٹ بیٹھتے ہیں۔ ہمیں اچھے کی امید رکھنی ہے، اور اللہ پاک اس بچی کو بھی ہدایت دے۔ دعا فاطمہ بھی اپنے والدین کے پاس لوٹ جائے اور ان کے ساتھ ہنسی خوشی رہے، اور ان کی مرضی اور منشا کے مطابق جو ان کا رائٹ ہے وہ دے، اور جو جیسے وہ اس کے فیوچر کا فیصلہ کرے اس پہ عمل کرے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سب دوستوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ آپ ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں، خوش رہیں، کبھی کوئی دکھ تکلیف آپ کو نہ آئے، اور مجھے میرے چینل کو پیار دیتے رہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں آپ کا بہت زیادہ مشکور۔ تھینک یو سو مچ۔